की बुलेटिन का आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर के लिए समाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी। समाही एडजस्टमेंट में बिजली 35 पैसे फी यूनिट महंगी। इतलाक मार्च से मई 2026 के 3 माह के लिए होगा। नेपरा का फैसला, अक्टूबर ta दिसंबर 2025 के समाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी करने की मंजूरी दी गई। बिजली सार्फिन पर 8 अरब 67 करोड़ 40 लाख रुपए का बोझ पड़ेगा। नेपरा ने बिजली महंगी करने का फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। रवा माली साल की पहली समाही एडजस्टमेंट में भी बिजली महंगी की गई थी। जुलाई ta सितंबर 2025 की समाही एडजस्टमेंट में बिजली 33 पैसे महंगी की गई थी। माली साल की पहली समाही एडजस्टमेंट का इतलाक दिसंबर 2024 ta फरवरी 2026 के लिए किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्क भर के लिए समाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी। समाही एडजस्टमेंट में बिजली 35 पैसे फी यूनिट महंगी। इतलाक मार्च से मई 2026 के 3 माह के लिए होगा। नेपरा का फैसला, अक्टूबर ta दिसंबर 2025 की समाही एडजस्टमेंट में बिजली महंगी करने की मंजूरी दी गई। बिजली सार्फिन पर 8 अरब 67 करोड़ 40 लाख रुपए का बोझ पड़ेगा। नेपरा ने बिजली महंगी करने का फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। रवा माली साल की पहली समाही एडजस्टमेंट में भी बिजली महंगी की गई थी। जुलाई ta सितंबर 2025 की समाही एडजस्टमेंट में बिजली 33 पैसे महंगी की गई थी। माली साल की पहली समाही एडजस्टमेंट का इतलाक दिसंबर 2025 ta फरवरी 2026 के लिए है। अमरीका ईरान कशीदगी जंग के साए गहरे। मशरिक वस्ता की सूरत हाल मजीद बिगड़ गई। लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर। लाहौर से अमारात के फ़ज़ाई रास्ते बंद। दुबई, कतर, बहरीन का राब्ता कट गया। मशरिक वस्ता जाने वाली 20 परवाजें आनन फानन मंसूख। 4 दिन में 416 परवाजों का ईंधन ठंडा पड़ गया। ईरान जंग और मशरिक वस्ता की सूरत हाल के बायस यूएई, बहरीन, कतर समेत 116 परवाजें मंसूख कर दी गई। लाहौर एयरपोर्ट पर दुबई, अबूजबी, कतर, कवैत, बहरीन की 20 परवाजें मंसूख हुई। कराची एयरपोर्ट से दुबई, अबूजबी, कतर, शारजा, बहरीन की 32 परवाजें। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से दुबई, बहरीन, कवैत, दोहा और दीगर 28 परवाजें। पेशावर एयरपोर्ट से दुबई, शारजा, कतर, अबूधाबी की 16 फ्लाइट्स मंसूख हुई। मुल्तान एयरपोर्ट से दुबई, शारजा, बहरीन, दोहा, कुवैत की 10 परवाजें। फैसलाबाद से 4, क्वेटा एयरपोर्ट से मशरिक वस्ता की 2 परवाजें मंसूख हो गई। एयर ब्लू, एमिरेट्स, इत्तेहाद, एयर अरबिया, पीआईए की परवाजें मंसूख की गई। फ्लाई दुबई, कतर, एयर फ्लाई जना और दीगर मुल्की और गैर मुल्की एयरलाइंस की परवाजें मंसूख की गई हैं। एयरपोर्ट जराये के मुताबिक 4 दिन में 416 से ज्यादा परवाजें मंसूख हो चुकी हैं। जंग वहाँ और लूट मार यहाँ। सरहदों की बंदी से एलपीजी माफिया बेलगाम। मशरिक वस्ता के जंग का बहाना बनाकर अवाम को लूटा जाने लगा। शहर में एलपीजी 320 रुपए किलो तक फरोख्त। जंग तवील हुई तो गैस नायाब हो जाएगी। माहिरीन ने बड़े एलपीजी बहरान की वार्निंग जारी कर दी। ईरान खलीजी ममालिक के बॉर्डर बंद होने से एलपीजी बहरान का खदशा बढ़ गया। शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर मनमानी कीमत पर एलपीजी फरोख्त की जा रही है। एलपीजी गैस की किल्लत को जवाब बनाकर माफिया पहले ही सरगर्म है। ओगरा ने एलपीजी की फी किलो कीमत 213 रुपए 88 पैसे मुकर्रर कर रखी। शहर में 300 से 320 रुपए फी किलो गैस फरोख्त हो रही है। जराये के मुताबिक जंग तवील होने से एलपीजी का शदीद बहरान पैदा हो सकता है। एलपीजी की योमिया खपत 7000 मेट्रिक टन तक जाती है। लाहौर में योमिया 1400 से 1500 मेट्रिक टन एलपीजी इस्तेमाल होती है। एलपीजी की लोकल प्रोडक्शन योमिया 2000 से 2200 मेट्रिक टन है। सरकारी तौर पर एलपीजी का 3 से 4 रोज का जखीरा मौजूद होता है। खरीदारों का कहना है कि हर दुकानदार का अपना ही रेट है। 320 रुपए से लेकर 380 रुपए तक फी किलो गैस खरीद रहे हैं। गैस महंगी मिल रही है तो मिल भी नहीं रही है, बहुत औखी मिल रही है। 350 रुपए किलो गैस है। सवारी पैसे देती नहीं है। गैस इतनी ज्यादा महंगी कर दी है कि आखिरी है गैस मिल ही नहीं रही कहीं से भी। सब मन मर्जी कर रहे हैं अपनी, कोई भी फायदा नहीं है। हमें तो बस वैसे ही रिक्शा चला रहे हैं, बस साहब कोई नहीं पूरा हो रहा, रोटी नहीं है खाने को। चेयरमैन एलपीजी इंडस्ट्रीज इरफान खोखर का कहना है कि जंगी सूरत हाल में एनर्जी क्राइसिस बढ़ जाएगा। माफिया मसनू किल्लत पैदा करके ब्लैक मार्केटिंग शुरू कर देगा। हुकूमत फौरी तदाबीर इख्तियार करे। रमज़ान में गिरा फरोशी का रेला। ज़िला इंतजामिया का ओपन मार्केट में कंट्रोल खत्म। दूध 200, दही 260 रुपए किलो में फरोख्त। सब्जियों और फलों की सरकारी कीमत पर अमल दरामद भी ख्वाब बन गया। रमज़ान बाजारों में बीफ का सरकारी रेट 800, मटन 1600 रुपए मुकर्रर। मटन दस्तयाब ही नहीं। शहर में जिला इंतजामिया ओपन मार्केट में बुनियादी अशिया खुर्रनोस की कीमतों पर काबू पाने से कासिर है। कसाबों की दुकानों, डिपार्टमेंटल स्टोरों पर मटन, बीफ और शीर फरोशों की दुकानों पर दूध और दही की कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। बड़े गोश्त का सरकारी रेट 800 फी किलो, जबकि रमजान बाजारों में बीफ का फी किलो रेट 750 रुपए है। छोटे गोश्त की सरकारी कीमत 1600 रुपए मुकर्रर है, जबकि ओपन मार्केट में और डिपार्टमेंटल स्टोर्स में मटन 2800 से 3200 रुपए में फरोख्त हो रहा है। जिला हुकाम हुकूमती अहकाम के बावजूद दूध दही की कीमत कंट्रोल न कर सकी। दूध की सरकारी कीमत 170 रुपए फी लीटर मुकर्रर है, जबकि मार्केट में 200 से 230 रुपए फी लीटर फरोख्त हो रहा है। दही 260 रुपए फी किलोग्राम में बेचा जा रहा है। सब्जी और फलों की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद न हो सका। आलू की सरकारी कीमत 20 रुपए, जबकि मार्केट में 40 रुपए किलो। प्याज सरकारी कीमत 50, बाजार
बाजार में 60 रुपए किलो टमाटर, सरकारी कीमत 70, मार्केट में 80 रुपए किलो। करेले सरकारी कीमत 160, बाजार में 190 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। फल भी सरकारी कीमत से 50 रुपए महंगे फरोख्त किए जा रहे हैं। शहरियों ने हुकूमत से अशिया ज़रूरियात की कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालिबा किया। और यहाँ आपको बताएं कि $5 अरब का बड़ा गढ़ा मईशत के सतून हिल गए। जुलाई से फरवरी तक $5 अरब का इजाफी बोझ, एक्सपोर्ट में बड़ा डेंट, $1.5 अरब की बरामदात हवा हो गई। बरामदात में कमी और खसारे में इजाफे पर साबिक वफाकी वजीर गौहर एजाज की दुहाई। तजारती खसारे को मईशत के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। बढ़ता तजारती खसारा मईशत के लिए बड़ा खतरा है। जुलाई से फरवरी तक तजारती खसारे में $5 अरब का इजाफा हुआ। बरामदात पर मबनी मईशत के कोई आसार नजर नहीं आ रहे। साबिक निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज का तजारती खसारे पर गहरी तशवीश का इजहार। साबिक वफाकी वजीर गौहर एजाज ने कहा कि गुज़श्ता बरस के मुकाबले में एक्सपोर्ट्स $1 अरब 50 करोड़ कम हो चुकी। इस दौरान पाकिस्तान की दरामदात $3 अरब 50 करोड़ बढ़ गई है। साबिक वफाकी वजीर गौहर एजाज ने कहा कि कौमी इक्तिसादी सलामती के लिए एक्सपोर्ट्स अव्वलीन तरजीह करार दी जाए। मुल्की माइशत के लिए एक्सपोर्ट्स इंतहाई अहम है। मुआशी शरह नमो को बरामदात पर मबनी किया जाए। एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए माइशत की रफ्तार को बढ़ाया जाए। पंजाब हुकूमत का बरामदात और दरामदात पर सेस टैक्स लगाने का फैसला। पंजाब से गुजरने वाली अशिया पर भी 0.90% सेस आयद होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस एक्ट कायमा कमेटी के हवाले दरामदशुदा सामान की तसील भी सेस के दायरे में शामिल होगी। पंजाब हुकूमत ने बरामदात और दरामदात पर 0.90% सेस टैक्स आयद करने का फैसला कर लिया। पंजाब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस एक्ट 2026 मुतल्लिका कायमा कमेटी के हवाले कर दिया गया। एक्ट के तहत पंजाब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस 2015 में तरामीम की जाएंगी। एक्ट के मतन के मुताबिक पंजाब की पैदावार, तैयार और इस्तेमाल अशिया पर भी 0.90% सेस आयद होगा। दरामद, बरामद या पंजाब की हुदूद से गुजरने वाली अशिया पर 0.90% सेस आयद होगा। दरामदशुदा सामान की तरसील भी सेस के दायरे में शामिल होगी। रजिस्टर्ड कारोबारी पते की बुनियाद पर सामान को दरामद तस्वुर किया जाएगा। मतन के मुताबिक अशिया की निगरानी के लिए मुतल्लिका अथॉरिटी सेस अफसरान तैनात करेगी। सेस अफसरान किसी भी अशिया की निगरानी व तस्दीक का हक रख सकेंगे। मुतल्लिका अथॉरिटी सेस अफसरान को दाखिली व खारजी रास्तों पर नाकों की इजाजत देगी। पंजाब असेंबली की कायमा कमेटी 2 माह में बिल पर सिफारिशात देकर मंजूरी देगी। कमेटी की मंजूरी के बाद बिल ऐवान से मंजूर करवाया जाएगा। हतमी मंजूरी गवर्नर पंजाब देंगे। ईद की तैयारियां, बाजारों में शॉपिंग का सिलसिला शुरू। खवातीन और बच्चों की ईद शॉपिंग में दिलचस्पी उरूज पर। कपड़ों, जूतों और चूड़ियों की दुकानों पर गैर मामूली कहमी। दुकानदारों के मुताबिक कारोबार में वाज़े बेहतरी नजर आ रही है। तफसीलात जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताइएगा। देख रहे हैं, दूसरा अशरे का आगाज़ होने के बाद शहर लाहौर की जो मार्केट्स हैं वहाँ की रौनकें बहाल हो गई हैं। और मैं इस वक्त ओरिगा सेंटर पे मौजूद हूँ और शहर के बड़े बाज़ारों में शुमार होने वाला ये ओरिगा सेंटर, जहाँ पर बड़ी दूर दूर से लोग जो हैं वो शॉपिंग करने के लिए आते हैं। और ईद जिस तरह से करीब आ रही है उसी तरह से बाज़ारों में रश देखने में नज़र आ रहा है। और ओरिगा सेंटर में भी आप अगर रश देखें तो उससे साफ नज़र आता है कि ईद की तैयारियों के लिए जो शहरी हैं, जो फैमिलीज़ हैं, वो कितनी ज़्यादा पुरजोश हैं। और इसी हवाले से आज ईद की शॉपिंग के लिए जहाँ पर शहरी मुख्तलिफ मार्केट्स का रुख कर रहे हैं, वहीं पर ओरिगा सेंटर में भी रश बहुत ज़्यादा देखने में नज़र आ रहा है। शहरी बहुत ज़्यादा पुरजोश हैं। फैमिलीज़ जो हैं वो मनपसंद कपड़े ख़रीदने में मसरूफ़ है। लेकिन बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो विंडो शॉपिंग करने में ताहाल मसरूफ़ हैं। जबकि कहा यह जा रहा है कि जब तीसरा अशरा शुरू होगा, यानी कि 20 रोज़े ख़त्म होंगे, उसके बाद जो है वो प्रॉपर शॉपिंग का भी एहतमाम किया जाएगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो साथ साथ शॉपिंग भी कर रहे हैं और अपनी ईद को खुशगवार मनाने के लिए, बनाने के लिए मनपसंद कपड़े की ख़रीदारी का सिलसिला भी जारी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया तौकीर अकरम अपडेट करने के लिए। दूसरी जानिब अनारकली बाज़ार में शहरियों की बड़ी तादाद शॉपिंग के लिए मसरूफ़ है और हमारे साथ इब्राहिम कुरैशी मौजूद हैं। उनसे मज़ीद जानते हैं। जी इब्राहिम, बताइएगा। आज जो है वो 13वां रोज़ा है और 13वें रोज़े के साथ ही जो है वो रमज़ान के हवाले से अगर बात कर ली जाए तो रमज़ान ना सिर्फ जो है वो इबादतों का महीना है, बल्कि बहुत से लोगों के लिए रमज़ान के जो आखिरी अयाम होते हैं वो मुख्तस होते हैं कि लोग जो है वो नमाज तरावी के बाद जो है वो बाज़ारों का रुख करेंगे और शॉपिंग करेंगे ईद की। और अब जो है वो ईद के दिन जो है वो करीब आते चले जा रहे हैं। लोगों का रश जो है वो बाज़ारों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इस हवाले से हमारे साथ एक दुकानदार मौजूद है, उनसे जानते हैं कि जो कि यहाँ पर देखते हैं कि लोगों का रश कितना है और वो यहाँ पर जो लोगों को सामान है वो भी फराहम कर रहे हैं, बेहतर सामान फराहम कर रहे हैं कि लोग अपनी शॉपिंग जो है वो बेहतर तरीके से करें। इस हवाले से भाई मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। मुझे बताएं कि
آج عموماً یہ ہوتا تھا کہ آخری عشرے میں لوگوں کا رش زیادہ ہے. اس بار میں دیکھ رہا ہوں کہ آخری عشرے سے بھی پہلے لوگوں کا رش جو ہے وہ کافی زیادہ ہے ماشاءاللہ. تو آپ کی کتنی بکری ہو رہی ہے اور کتنا لوگ یہاں پر جو ہے وہ آ رہے ہیں؟ الحمدللہ کام شام بالکل صحیح جا رہا ہے. سنڈے سے ہمارا کام سٹارٹ ہو گیا ہے. باقی یہی ہے کہ بس کارپوریشن والوں سے ہم تھوڑا کافی ڈسٹرب ہوئے ہیں اسی چیز کی وجہ سے. وہ تو اپنے معاملات کو اپنے طور پہ دیکھ رہے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیں کہ رش عوام کا کافی زیادہ ہے, لوگ آ رہے ہیں. بہتر ہے. پہلی بات تو یہ ہے نارکلی بازار جو ہے نا, اللہ کی مہربانی سے لاہور میں کافی مارکیٹ وجود میں آئی ہیں, لیکن نارکلی سب سے سستا بازار ہے. یہاں پہ نا ہر قسم کا گاہک آتا ہے, یعنی چھوٹا بھی درمیانہ بھی. سب کو یہ پتا ہوتا ہے کہ نارکلی بازار میں ریٹ بہت کم ہے عام بازاروں سے, اور لاہور میں بڑی مارکیٹ وجود میں آئی ہیں, لیکن نارکلی جیسا آج بھی کوئی بازار نہیں ہے. آپ یہاں پر آپ کی دکان ہے یا خریداری کی دکان ہے ماشاءاللہ. میرا یہاں سے نارکلی میں 50 سال سے کام کر رہا ہوں. تو آپ 50 سال کی ہسٹری یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آ رہے ہیں, تو اس بار تھوڑے سے لوگوں کی جو آنے کی تعداد ہے وہ زیادہ ہے پچھلے. آج بڑی رمضان میں پہلے شروع ہو گئی ہے, آخر الحمدللہ اللہ کی رحمت ہے, کافی بہتر ہوا ہے انشاءاللہ حالات. اللہ امید ہے انشاءاللہ اس سے بھی بہتر ہوگا. خریداری کر رہے ہیں اور ایک مستحکم ماحول جو ہے ان کا کہنا ہے کہ بازاروں میں نظر آ رہا ہے کہ لوگ رش کا جو سیزن ہوتا ہے وہ چونکہ آخری عشرے میں ہوتا ہے, لیکن لوگ آخری عشرے سے پہلے بھی جو ہے وہ خریداری کے لیے آ رہے ہیں بڑی تعداد میں. آپ لوگ بھی شاپنگ کر لیں, یہ نہ ہو کہ آخری دنوں میں قیمتیں زیادہ ہو جائیں اور آپ کو بھی سامان جو ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ابراہیم اپڈیٹ کرنے کے لیے. عید کی تیاریاں جاری ہیں, بازاروں میں شاپنگ کا سلسلہ شروع ہے اور لبرٹی مارکیٹ میں بھی خواتین کی بڑی تعداد شاپنگ میں مصروف ہے. اس وقت عادیہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں. جی عادیہ بتائیے گا. رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ شروع ہوتے ہی بازاروں میں شاپنگ کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے, اور اس وقت ہم لبرٹی مارکیٹ میں موجود ہیں جہاں پر فیملیز جو ہیں وہ عید کی شاپنگ میں مصروف ہیں. آئیے ذرا کچھ لوگوں سے بات کرتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے بھی ساتھ میں شاپنگ کے لیے آئے ہوئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا یہ بتائے گا, رمضان تو چونکہ آتا ہے جیسے ہی شروع ہوتا ہے تو فوراً سے یہی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے کہ جب بیگم شاپنگ کی ڈیمانڈ کریں گی, تو کچھ ایسا ہوا ہے آپ کے ساتھ؟ ایسا ہو رہا ہے اسی لیے جو ہے نا وہ اس رمضان کے اندر جو ہے نا آفس سے تکے ہوئے کے آئے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے نا بیگم کے ساتھ نکل آئے. اچھا یہ بتائے گا کیا ارادہ ہے اس دفعہ کس طرح کی ڈریس جو ہے وہ آپ خریدیں گی, کس طرح کے جوتے جو ہیں پسند کریں گی؟ ابھی یہ تو سوچ کے تو نہیں آئی, لیکن ابھی دیکھ رہی ہوں بڑی زیادہ شاپس, یہ تو تھک بھی گئی ہیں. تو ابھی میں نے تو یہ سوچا ہوا کہ میں ایتھنک سٹائل کروں گی, تو اب دیکھیں کہ اب میں کیا لیتی ہوں. تو ابھی ہم بچوں کے لیے اس کے لیے فراک پسند کر رہے ہیں, وہ بھی پسند نہیں آ رہی ہے. تو ابھی کوئی آئیڈیا ایسا نہیں ہے, ابھی سوچ کے نہیں آئے, ابھی دیکھ رہے ہیں. مختلف ورائٹی ہیں, مختلف. آپ کہہ رہی ہیں ابھی بہت دن باقی ہیں, ابھی تو پورے 15-16 دن باقی نہیں اتنے دن تو ہیں, لیکن ہر روز ان کو دیکھ کے کہتے ہیں اجازت لیتے ہیں بھائی آج چلیں, کہتے ہیں کہ چلتے ہیں, لیکن پسند کچھ نہیں آ رہا. مطلب ورائٹی بہت زیادہ ہے کہ زیادہ ورائٹی ہو پھر پسند نہیں آتا. ہاں لمیٹڈ ہونا تو پھر بندہ کچھ سلیکٹ کر لیتا ہے. بالکل. دیکھیے ابھی چونکہ ڈیفینیٹلی کچھ دن باقی ہیں, اور یہ ہمارے ساتھ جو ننھی سی پری ہیں, اس ننھی سی پری کی شاپنگ پہلے ہوگی, دین اس کے بعد پھر والدین اپنا سوچیں گے. اور ایسا ہی ہوتا ہے عموماً کہ پہلے سوچا یہی جاتا ہے کہ بچوں کو کسی طرح جو ہے وہ شاپنگ کروا کے فری کر دیا جائے, اس کے بعد پھر بڑے جو ہیں وہ اپنا سوچتے ہیں اور اپنی باری آتی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عادیہ ناز اپڈیٹ کرنے کے لیے. عید کی تیاریاں پورے جوش و خروش سے جاری ہیں اور موہنی روڈ پر واقع پیر مکی بازار میں سستے داموں شلوار قمیض کی فروخت عروج پر ہے. 300 سے 1000 روپے تک مختلف رنگوں اور اقسام کے ملبوسات دستیاب ہیں. مہنگائی کے اس دور میں بھی شہری بڑی تعداد میں یہاں کا رخ کر رہے ہیں. موہنی روڈ پر واقع پیر مکی بازار میں متوسط طبقے کے لیے سستے داموں شلوار قمیض کی فروخت کیے جا رہے ہیں. پیر مکی بازار میں واش اینڈ ویئر, کاٹن, سٹون واش, جامہ وار اور مکس کپڑے سمیت مختلف اقسام کے شلوار قمیض دستیاب ہیں. کم قیمت اور مناسب معیار کے باعث خریداروں کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے. باہر سر مہنگے بہت ہیں, نئے لے نہیں جاتے, سلائی جو وہ بھی مہنگی ہے, اس وجہ سے ادھر آتے ہیں سستے مل جاتے ہیں. یہاں پر بھائی جان بہت ہی اچھے اور مناسب پرائز میں سوٹ ملتے ہیں. ٹھیک ہے, جس طرح مہنگائی ہے دکان پر تو جانے کا ہم سوچتے بھی نہیں ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ مہنگائی میں بھی عوام کو ریلیف دیں اور مناسب منافع پر اچھی کوالٹی فراہم کریں. ہمارے پاس کاٹن ہے, واش اینڈ ویئر ہے, جامہ وار ہے, سٹون واش ہے. ریٹ اس کا 300 ہے, 500 ہے, 400 ہے, 800 ہے, 1000 تک ہے. غریب طبقہ لوگ یہیں پہ آتے ہیں, یہیں سے شاپنگ کر کے جاتے ہیں. مہنگائی سے تو لوگ پریشان ہیں, اسی لیے تو ادھر آ رہے ہیں. ساری ورائٹی مطلب ہر طرح کی ورائٹی ادھر دستیاب ہے, ریٹ بھی مناسب ہے, چیز بھی صحیح ہے. عید کا تہوار سب کے لیے خوشیاں لے کر آتا ہے. غریب ہو یا امیر, سب خوشیاں منانے کے لیے بازار سے اپنے من پسندیدہ کپڑے خرید کر لے جا رہے ہیں. کیمرہ مین علی عدنان کے ساتھ ارباز خان, سٹی 42.
एक नेट मीटिंग सार्फिन के लिए खुशखबरी। कंपनी ने ज़ेर इल्तवा केसेस पर स्मार्ट मीटर्स का इजरा कर दिया। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगानी की जानिब से कनेक्शन लगाने की हिदायत। लेस्को ने बाई डायरेक्शनल 3 फेज स्मार्ट मीटर्स की बुनियाद पर मटीरियल का इजरा किया। नेट मीटरिंग प्रोजेक्ट में सार्फिन के लिए खुशखबरी। कंपनी ने ज़ेर इल्तवा केसेस पर स्मार्ट मीटर्स का इजरा कर दिया। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगानी की जानिब से कनेक्शन लगाने की हिदायत जारी। लेस्को ने बाई डायरेक्शनल 3 फेज स्मार्ट मीटर्स की बुनियाद पर मटीरियल का इजरा किया। नवंबर दिसंबर में नेट मीटरिंग कनेक्शन के लिए डिमांड नोटिस जमा करवाए थे। ताहम वजारत पावर डिवीजन की जुबानी अहकाम की रोशनी में तमाम मटीरियल रिलीज रोक दिए गए थे। ज़राए ने बताया कि सब डिवीजनल दफातर से जारी होने वाले तमाम मटीरियल रिलीज डिवीजन और सर्कल्स में रोक लिए गए थे। वाज़ेह है कि वफाकी वज़ीर पावर डिवीजन सरदार अवैस खान लगारी की जानिब से कनेक्शन लगाने की हिदायत की गई। हिदायत मिलने पर लेस्को ने इब्तिदाई तौर पर 3 फेज बाई डायरेक्शनल मीटर्स का इजरा किया है। दूसरी जानिब HT और LT मीटर्स की किल्लत होने से बड़े कनेक्शंस का मटीरियल जारी नहीं किया जा सका। सड़कें बहाल पंजाब खुशहाल प्रोग्राम। अरकान असम्बली की सिफारिशात पर 1529 स्कीमें शामिल। मजमूई लागत 79 अरब 74 करोड़ मुकर्रर। मौजूदा साल सिर्फ 50 अरब तक फीडर फंड्स रिलीज होंगे। आफात से मुतासर अफराद के लिए कंपनसेशन पॉलिसी मंजूर। अर्बन यूनिट की खिदमात के लिए 54 करोड़ 37 लाख इजाफी ग्रांट की मंजूरी। सड़कें बहाल पंजाब खुशहाल प्रोग्राम। अरकान असेंबली की सिफारिशात पर 1529 स्कीमें प्रोग्राम में शामिल कर ली गयी। प्रोग्राम पर मजमूई लागत 79 अरब 74 करोड़ मुकर्रर की गई है। फंड्स मंजूर हो गए मगर मुकम्मल इजरा रवा माली साल में होना मुश्किल है। PND बोर्ड हुकाम के मुताबिक इस स्कीम के लिए मौजूदा माली साल 50 अरब रुपए तक फंड्स रिलीज किए जाएंगे। बाकी 29 अरब रुपए आइंदा माली साल में मरहलावार मुख्तस और जारी किए जाएंगे। दस्तावेजात के मुताबिक माली साल के 5 माह गुजरने और टेंडरिंग के बाइस मुकम्मल फंड्स खर्च करना नामुमकिन है। वर्क ऑर्डर्स के मराहिल के बाइस भी मुकम्मल फंड्स खर्च करना मुमकिन नहीं। हुकाम के मुताबिक फंड्स की मुंतकली और इस्तेमाल सड़कें बहाल ब्लॉक स्कीम से ही किया जाएगा। समरी को सूबाई काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए मंजूर कर लिया, जिसके बाद अमल दरामद का मरहला शुरू किया जाएगा। गवर्नर हाउस को लश-पश बनाने की तैयारियां। ताज़ीन और राइश के लिए 2 करोड़ 27 लाख से जायद का तखमीना। मरकजी इमारत में नई लाइटिंग नस्ब की जाएगी। VIP रूम्स में भी नए बरकी आलात की तनसीब के लिए 31 लाख रुपए से जायद का तखमीना। टेंडर जारी कर दिया। गवर्नर हाउस को लश पश बनाया जाएगा। गवर्नर हाउस की तज़ीनो आराइश के लिए टेंडर का इजरा कर दिया गया। लागत का तखमीना 2 करोड़ 27 लाख लगाया गया। मंसूबे में मरकजी इमारत की नई लाइटिंग सिस्टम की तनसीब, बरकी व सजावटी कामों की बेहतरी और अंदरूनी तज़ीन शामिल है। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक VIP रूम्स में जदीद बरकी आलात की तनसीब के लिए 31 लाख रुपए से जायद मुख्तस किए गए हैं। VVIPs के कमरों की तज़ीनो आराइश के लिए 50 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। जराये के मुताबिक मंसूबे का मकसद इमारत की फालियत और जमालियाती मेयार को बेहतर बनाना है। मुतल्लिका हुकाम ने ठेकेदारों से 11 मार्च तक बोलियां तलब कर ली। प्रोक्योरमेंट कवानीन के तहत फनी व माली जांच के बाद कामयाब बोली दहिंदा को ठेका दिया जाएगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, निजी मेडिकल कॉलेजेस में महंगी तालीम का असर। सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस का मेरिट मेडिकल कॉलेजेस से भी आगे निकल गया। सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस का मेरिट 83% की हद अबूर कर गया। पंजाब में निजी मेडिकल कॉलेजेस का मेरिट 60% तक गिर गया। निजी कॉलेजेस में सीटें भरना मुश्किल। सिर्फ 5150 सीटों पर दाखिले हुए। तिबी तालीम मेरिट की बजाय पैसे का खेल बन गई। सरकारी कॉलेजेस का मेरिट निजी मेडिकल कॉलेजेस से बढ़ गया। सरकारी मेरिट 83% से ज्यादा रहा। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस का पंजाब में मेरिट 60% तक गिर गया। प्राइवेट कॉलेजेस की MBBS की 5150 सीटों पर दाखिले हुए। महंगी तालीम से तालिबात का नर्सिंग की जानिब रुझान हो गया। सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस की 6100 सीटों पर दाखिले तकमील के आखिरी मरहले में है और कम अज कम मेरिट 83% है। पंजाब के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में मेरिट 60% तक गिर गया। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की MBBS की 5150 सीटों पर दाखिले किए गए हैं, जिसका मेरिट 60% तक रहा। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की महंगी तालीम का खर्च बर्दाश्त करने से कासिर तालिबात का नर्सिंग की जानिब रुझान बढ़ रहा है, जिससे नर्सिंग का मेरिट ज्यादा है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस पैसे के जोर पर कम नंबर वाले तलबा को भी डॉक्टर्स बना रहे हैं। सूबाई वज़ीर अक़लियती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा की ज़ेर सदारत इजलास। इंसानी हकूक़ से मुतालिक अहम अमूर का जायज़ा लिया गया और मुतअद्दिद अहम फैसले किए गए। इजलास में नेशनल एक्शन प्लान
آن بزنس اینڈ ہیومن رائٹس پر مؤثر عمل درآمد کے لیے صوبائی اسٹیئرنگ کمیٹی کے قیام کا مسودہ نوٹیفیکیشن کی جلد حتمی منظوری دینے پر اتفاق کیا گیا۔ گلوبل جینڈر گیپ رپورٹ میں کم رینکنگ کی وجوہات کا جائزہ لیتے ہوئے بہتری کے لیے جامع روڈ میپ تیار کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر نے سرکاری اور نجی عمارتوں میں معذور افراد کے لیے لازمی سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیتے ہوئے تمام محکموں کو عمارتیں ڈسیبلٹی فرینڈلی بنانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ بزنس اینڈ ہیومن رائٹس کے حوالے سے مربوط حکمت عملی اور واضح ذمہ داریاں مقرر کی جائیں۔ دوسری جانب پنجاب اسمبلی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کا اجلاس چیئرمین افتخار حسین کی زیر صدارت ہوا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کی کارکردگی اور آڈٹ معاملات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران محکمہ ٹرانسپورٹ حکام کمیٹی کے سوالات کے تسلی بخش جوابات نہ دے سکے، جس پر اراکین نے برہمی کا اظہار کیا۔ کمیٹی نے 2010 سے تاخیر کا شکار آڈٹ پیراگراف کی تفصیلات طلب کر لیں، جبکہ محکمہ کے آڈٹ پیراگراف میں بھی مختلف غلطیوں کی نشاندہی کی گئی۔ چیئرمین کمیٹی نے ہدایت کی کہ محکمہ اپنا انٹرنل آڈٹ کا طریقہ کار واضح کرے اور مؤثر نگرانی کا نظام پیش کرے۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ عمران سکندر بلوچ نے محکمہ کی نااہلی تسلیم کرتے ہوئے بہتری کے لیے وقت مانگ لیا۔ کمیٹی رکن یاور زمان نے کہا کہ آپ کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اختیارات کا علم ہونا چاہیے۔ اجلاس کے دوران کمیٹی کی ایڈیشنل سیکرٹری شاہزیب کو نامناسب رویے پر وارننگ بھی جاری کی گئی۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ، ایڈیشنل سیکرٹری اور دیگر افسران اجلاس میں شریک ہوئے۔ مرکزی دفتر پی پی 168 مرکزات میں صدر مسلم لیگ نون لاہور سیف الملوک کھوکھر اور ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر کی آمد۔ حلقے کی عوام سے ملاقات، نون لیگ آفس نصیر آباد کی تعزین و آرائش پر بھی مشاورت ہوئی۔ پی پی 168 مرکزات کے مرکزی دفتر میں صدر مسلم لیگ نون لاہور سیف الملوک کھوکھر اور ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر کی آمد ہوئی، جہاں انہوں نے حلقے کے عوام سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران شہریوں نے اپنے مسائل پیش کیے، جبکہ باہمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر نون لیگ آفس نصیر آباد کی تعزین و آرائش اور تنظیمی امور پر بھی گفتگو کی گئی۔ رہنماؤں نے عوامی رابطہ مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ سابق گورنر پنجاب چودھری سرور کی سرور فاؤنڈیشن کی فنڈ ریزنگ اور افطار ڈنر کا اہتمام فلیٹیز بینکویٹ ایئرپورٹ روڈ پر کیا گیا۔ تاجر برادری نے بھرپور عطیہ دیا۔ سرور فاؤنڈیشن کی فنڈ ریزنگ اور افطار ڈنر کا اہتمام فلیٹیز بینکویٹ ایئرپورٹ روڈ پر کیا گیا، جس میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی اور دل کھول کر عطیہ کیا۔ چودھری سرور کا کہنا تھا کہ سرور فاؤنڈیشن مستحقین کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے۔ جب میں نے یہ اسپتال بنائے تھے تو لوگ مجھے کہتے تھے کہ بھائی یہ رورل ایریا ہے، چیچا وطنی ایک سمال تحصیل ہے، رجانہ ایک ٹاؤن ہے، تو یہاں پر ڈاکٹرز آپ کے پاس کہاں سے آئیں گے، اسپیشلسٹ کہاں سے آئیں گے؟ لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے ثابت کیا کہ ہر طرح کی فیسلٹی جو لاہور میں اویلیبل ہے، فیصل آباد میں اویلیبل ہے، وہ ہمارے دونوں ہاسپٹل میں، رجانے میں اور ماشاءاللہ چیچا وطنی میں اویلیبل ہے۔ آج 4-5 سالوں کے بعد یہ پنجاب میں پورا کا پورا انشاءاللہ پانی کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو چکا ہوتا، لیکن ابھی بھی ہم امید کرتے ہیں خدا ان جیسے رشتوں کو دوبارہ لے آئے اور اللہ تعالیٰ ایسے کام لوگوں کے لیے کروائے جس میں ہم سب شامل ہوں اور ہم بھی اپنی عاقبت میں اپنے لیے کچھ کرتے جائیں۔ تقریب میں چودھری عرفان، ندیم پہلوان، لطیف پہلوان، میاں وحید، ڈاکٹر فرید ظفر، چودھری نوید، چودھری محمد سرور، ڈاکٹر سہیل، شہزاد خالد، میاں اکمل، شاہ نواز نے شرکت کی۔ ہمایوں مشتاق بٹ، چودھری جمشید، پروفیسر حافظ سعید، وجیہ الحسن، رائے طاہر، رانا مقصود، خالد جنجوا، حافظ سید، زین العابدین، وقاص مازن سمیت دیگر شریک ہوئے۔ کیمرامین رانا عظیم کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی ہر سال 3 مارچ کو عالمی یوم جنگلی حیات منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد جنگلی حیات، قدرتی وسائل اور حیاتیاتی تنوع کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ رواں برس کا موضوع طبی اور خوشبودار پودے صحت، ورثہ اور روزگار کے تحفظ کر رہے رکھا گیا ہے۔ پاکستان خصوصاً پنجاب کے جنگلات بے شمار طبی اور خوشبودار پودوں کی دولت سے مالا مال ہیں۔ ادویات اور خوشبو سازی کی صنعت میں یہ پودے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ نیم، تلسی، ایلوویرا اور پودینے جیسے پودے صحت کے لیے مفید، جبکہ جدید ادویات اور کاسمیٹکس کی تیاری میں بھی اہمیت کے حامل ہیں۔ ڈی جی WWF حماد نقی نے جنگلات کی کٹائی اور ماحولیاتی آلودگی کو ادویائی پودوں کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ کہتے ہیں کہ قدرتی وسائل کے تحفظ کے لیے مؤثر اور مربوط آگاہی مہم ناگزیر ہے۔ ہمارے ہاں ابھی بھی ایک واسٹ میجورٹی جو عوام کی ہے وہ ہربل میڈیسنز کے اوپر اس کا بلیف ہے اور اس کو وہ استعمال بھی کرتی ہے، اور ہمارے جو خاص طور پہ جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ بے شمار
ایسے پلانٹس، میڈیسنل پلانٹس جن کو ہم ٹیکنیکل اس میں کہتے ہیں، وہ پائے جاتے ہیں اور ان کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ پاکستان نے بین الاقوامی معاہدے بھی سائن کیے ہوئے ہیں اور یہ ہمارے لیے قانونی طور پہ ہم پابند ہیں کہ ہم جو کی ہیبیٹیٹس ہیں، جو کی وائلڈ لائف سپیسیز ہیں، جو کی پلانٹ سپیسیز ہیں جن کو مختلف خطرات ہیں، ان کا ہم تحفظ کر سکیں۔ محکمہ جنگلی حیات پنجاب بھی صوبے میں فانا اور فلورا کے تحفظ، غیر قانونی شکار اور تجارت کی روک تھام کے لیے سرگرم ہے۔ عالمی یوم جنگلی حیات کا مقصد جنگلی حیات کی نسل و افزائش، اس کے ماحولیاتی اثرات اور تحفظ کے بارے میں شعور اجاگر کرنا ہے۔ طبی اور خوشبودار پودے بھی اس قدرتی نظام کا اہم حصہ ہیں جن کا تحفظ ہمارے ماحول اور مستقبل کے لیے ضروری ہے۔ کیمرامین جمیل احمد کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، لاہور۔ فیصل ٹاؤن میں سجا BPWO لاہور کا فن فیئر، خوشیوں اور کمیونٹی یکجہتی کا خوبصورت امتزاج۔ تقریب کا مقصد کمیونٹی اور سماجی ہم آہنگی کو فروغ دینا اور تفریح کے ساتھ مفید خدمات فراہم کرنا تھا۔ بچوں، رضاکاروں اور مقامی افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور دن بھر خوشی اور سرگرمی کا ماحول قائم رہا۔ تقریب کو خوبصورت سجاوٹ سے مزین کیا گیا تھا۔ میلے میں مختلف سرگرمیوں کے سٹالز لگائے گئے تھے۔ بچوں میں تحائف اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ فن فیئر میں مختلف سٹالز پر لذیذ کھانے، ریڈی میڈ ملبوسات، جوتے، بیگز اور دیگر اشیاء دستیاب تھیں۔ شرکاء نے خریداری میں دلچسپی لی اور سٹالز پر خاصی رونق دیکھنے میں آئی۔ تقریب میں میڈیکل کیمپ میں بھی قائم کیا گیا۔ بچوں کے لیے مختلف تفریحی سرگرمیاں منعقد کی گئیں جن میں کھیل، مقابلے، فیس پینٹنگ شامل تھے۔ تقریب کا خاص حصہ میجک شو تھا۔ تقریب میں صدر BPWO لاہور نصرت شاہد، نادرہ احسن، نائلہ انور، ڈاکٹر نسیم تسنیم، امیر رضا، فوزیہ طاہر نے شرکت کی۔ ڈاکٹر نوشین حمید، ڈاکٹر شاہدہ حیدر، آسیہ نیلوفر حسین، انجم خلیل، یاسمین نعیم اور امرین فاروق شریک ہوئیں۔ علمرہ ہال میں یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز گلشن راوی کیمپس کا سالانہ تقریب تقسیم انعامات منعقد ہوئی۔ MPA عظمیٰ بٹ نے بچوں میں ٹرافیاں تقسیم کی۔ الحمرہ ہال میں یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز گلشن راوی کیمپس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ MPA عظمیٰ بٹ نے بچوں میں ٹرافیاں تقسیم کی۔ کہتی ہیں ایسی تقریبات سے بچوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ کوئی بھی فیلڈ ہو اس کے اندر حوصلہ افزائی جب تک نہ ہو تو کسی کے اندر شوق پیدا نہیں ہوتا اس ایکٹیویٹی میں جانے کا، اور بچوں کو تو خاص طور پہ پورے ایک سال کا یہ ان کا شوق ہوتا ہے کہ ہم پوزیشن لیں گے تو کل کو ہمیں شیلڈ ملے گی یا ہمیں ہمارے پرنسپل سے ہمیں انعام ملے گا۔ تو بچوں کے لیے اس طرح کی تقریبات ہونی چاہیے۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر ہاشم محمود قاسمی اور پرنسپل پروفیسر عباد حسن نے بھی اظہار خیال کیا۔ ہمارے بچوں کی پورے سال کی محنت ہوتی ہے اور یہ ہمارے خالی بچوں کی نہیں، ہمارے اساتذہ کرام، ان کے پیرنٹس کی پورے سال کی محنت ہوتی ہے اور اس کا انتظار پیرنٹس اور بچے اسی طرح کرتے ہیں جس طرح ہمیں یاد ہے ہم اپنے بچپن میں کیا کرتے تھے۔ تو یہ ایک بڑا ہی زبردست قسم کا پروگرام ہوتا ہے جس کی ہم ہر سال جو ہے وہ انعقاد بھی کرتے ہیں۔ یہ اتنا ہی ضروری ہے کہ ایک بچہ جس نے ہمارے پاس ایڈمیشن لیا ہے، ہم نے اس کی تعلیم و تربیت کے لیے جو پورا سال محنت کی ہے، آج اس فنکشن میں ہم اس کو اس کی پرفارمنس اور اس کے جو اس نے پورے سال میں ہمارے ساتھ ہمارے اساتذہ کرام سے سیکھا ہے اس کے بدلے میں اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ طلبہ و طالبات نے مختلف پرفارمنسز سے خوب داد وصول کی۔ والدین کی بڑی تعداد تقریب میں شریک ہوئی۔ شرکاء نے تقریب کے انعقاد کو خوب سراہا۔ کیمرامین رانا اظہر کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں فلم فیڈریشن آف پاکستان کے صدر اداکار اچھی خان کی جانب سے صحافیوں کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا جس میں فلمی اور صحافتی حلقوں کی معروف شخصیات نے شرکت کی۔ اچھی خان نے کہا کہ وہ فلم سازوں اور ہدایتکاروں کو فنڈز جاری کرنے پر حکومت کے مشکور ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس اقدام سے فلم انڈسٹری کو نئی توانائی ملے گی اور معیاری فلم سازی کو فروغ حاصل ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ماہ رمضان المبارک کی برکتیں سمیٹنے اور باہمی روابط کو مضبوط بنانے کے لیے اس افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ افطار ڈنر میں سینئر صحافی ٹھاکر لاہوری، زین مدنی حسینی، احتشام الدین سہروردی، محمد شہزاد اور عبدالسلام علی سمیت دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ نیشنل ہاؤس ملتان روڈ پر المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام مرحوم ڈاکٹر تسلیم قریشی کی یاد میں تعزیتی ریفرنس منعقد کیا گیا۔ تعزیتی ریفرنس میں دینی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ تعزیتی ریفرنس میں نعیم اکرم خان، گلزار فیصل، محمد مظاہر ہاشمی، طاہر انجم، فہیم اعظم، غلام مرتضیٰ سعیدی، خواجہ صفدر امین اور اعجاز احمد شریف ہوئے۔
दीनी समाजी और फलाही शख्सियात ने डॉक्टर तस्लीम कुरैशी की वफात पर गहरे रंजो गम का इजहार किया। मुकर्रीन ने मरहूम डॉक्टर तस्लीम कुरैशी की दीनी, कौमी और तंजीमी खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया। कहा कि डॉक्टर तस्लीम कुरैशी ने फलाही खिदमात के जरिए दुखी इंसानियत की बेलोस खिदमत की। इख्तिताम पर मरहूम के दर्जात की बुलंदी और पसमानदगान के लिए सब्र जमील की दुआ की। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।